बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही साथ आपको हैरानी में भी ये वाक़या डाल देगा। ये वाक़या है अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और एक बे औलाद औरत का और एक वली अल्लाह का। जी हाँ दोस्तों, और इस वाक़ये में सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस वाक़ये में अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इंसान का गोश्त मांगा। दोस्तों, क्या थी इसके पीछे की वजह और क्या हुआ था, ये सब कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि हमारी अपलोड होने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। मेरे दोस्तों, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि अल्लाह ताला के जलीलुल क़द्र पैगम्बर कलीमुल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम हुआ करते थे। आपको इसलिए कलीमुल्लाह कहा जाता है कि आप अल्लाह ताला से कलाम किया करते थे। एक मर्तबा का जिक्र है कि आप अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर तशरीफ़ ले जा रहे थे, यानी कि कोहे तूर पर जा रहे थे अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होने के लिए। तभी आप अलैहिस्सलाम को रास्ते में से एक औरत मिली। उस औरत ने आप अलैहिस्सलाम से आकर पूछा कि ए अल्लाह के नबी, ए मूसा अलैहिस्सलाम, मेरी कोई भी औलाद नहीं है। ए अल्लाह के नबी, आप कोहे तूर पर तशरीफ़ ले जा रहे हैं, आप अल्लाह से हम कलाम होते हैं, तो आप अल्लाह ताला से मेरे बारे में पूछिएगा, अर्ज़ कीजिएगा कि मेरा रब मेरे परवरदिगार कब मुझे औलाद से नवाजेगा। उस औरत की बात सुनकर आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ठीक है, मैं अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होते वक्त तुम्हारी बात अल्लाह के हुजूर ज़रूर पेश करूँगा। उसके बाद आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए। अल्लाह ताला से हम कलाम हुए और अल्लाह ताला से उस औरत के मुताल्लिक आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ए मूसा, इसकी किस्मत में कोई भी औलाद नहीं है। उसके बाद जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से वापस जाने लगे तो उन्हें उस औरत का ख्याल आ गया और उस औरत के पास जाकर फरमाया कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि तुम्हारे नसीब में कोई औलाद नहीं है। जैसे ही उस औरत ने ये सुना तो वो बहुत ज़ारो कतार रोने लगी और वो औरत बहुत ज़्यादा रोई, मगर क्या करती, कोई चारा भी तो नहीं था। बहरहाल इस बात को वक्त गुजर गया। फिर एक मर्तबा का जिक्र है कि एक दिन एक फ़कीर उसी औरत के घर के बाहर सदा लगाते हुए जा रहे थे। वो फ़कीर कह रहे थे कि मैं बहुत भूखा हूँ, मुझे कोई रोटी दे दे। जैसे ही उस औरत ने उन फ़कीर की सदा सुनी तो वो औरत फ़ौरन अपने घर से बाहर निकल कर आई। तो फ़कीर ने उस औरत से कहा कि ए औरत, तू मुझे जितनी रोटी देगी अल्लाह तबारक व तआला तुझे उतना ही बेटे देगा। वो औरत फ़कीर की बात सुनकर बड़ी खुशी हुई और वो अपने घर में गई और उसने 4 रोटियां लाकर उन फ़कीर को दे दी। वो फ़कीर बहुत ही ज़्यादा खुश हुए और वो वहाँ से दुआ देते हुए चले गए। मेरे दोस्तों, आपको जानकर बहुत ही हैरानी होगी कि कुछ ही दिनों के बाद, कुछ ही साल में अल्लाह तबारक व तआला ने उस औरत को 4 बेटे से नवाज दिया। सुभान अल्लाह। उस औरत को अब तो बहुत ज़्यादा खुशी हो रही थी क्योंकि उसके 4 बेटे थे। एक मर्तबा फिर जब वक्त गुजर जाने के बाद अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसके घर के करीब से गुजर रहे थे तो उस औरत ने जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो वो दौड़ी आप अलैहिस्सलाम के पास आई और आकर आप अलैहिस्सलाम से पूछने लगी कि ए अल्लाह के नबी, ए मूसा अलैहिस्सलाम, आप तो कह रहे थे कि मेरी कोई औलाद नहीं होगी, मेरी किस्मत में कोई औलाद नहीं है। ये देखिए आप ज़रा, अल्लाह तबारक व तआला ने तो मुझे 4 बेटे अता कर दिए हैं। जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये सब सुना और जब देखा तो आप अलैहिस्सलाम को बड़ा ताज्जुब हुआ, बड़ी हैरानी हुई। आप अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होने के लिए, और उस औरत के मुतालिक आपने अल्लाह तबारक व तआला से पूछा, तूने फरमाया था कि उस औरत को तो कोई औलाद नहीं होगी, लेकिन या रब्बुल आलमीन, उसके यहाँ तो 4 बेटे हो गए हैं। ए परवरदिगार आलम, ये क्या मामला है।
تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو غیب سے ایک برتن اور ایک چھری دے دی، اور اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، ہم تمہارے سوال کا جواب بھی دیں گے، لیکن پہلے آپ ہمیں اس برتن میں انسان کا گوشت لا کر دیجیے۔ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام حکم پا کر وہ برتن اور چھری لے کر وہاں سے بستی کی جانب چل پڑے اور ایک ایک کر کے سب بستی والوں کو بتایا۔ آپ علیہ السلام نے بستی والوں کو بتایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کا گوشت منگوایا ہے، لیکن تعجب کی بات تھی کہ پورے بستی والوں نے گوشت دینے کے لیے صاف صاف انکار کر دیا۔ کوئی بھی اپنا گوشت دینے کے لیے راضی نہ ہوا، اور پھر جیسے ہی آپ علیہ السلام انسانی گوشت کے لیے ادھر ادھر جا رہے تھے، تبھی آپ کو ایک فقیر دکھائی دیا، اور اس شخص نے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی، اے حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپ اس طرح سے پریشان کیوں ہو؟ آپ کی پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس فقیر شخص سے فرمایا کہ وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانی گوشت منگوایا ہے، یعنی کہ اپنا گوشت دینے کے لیے راضی نہیں ہو رہا ہے۔ تو اس فقیر شخص نے چھری برتن سے اٹھائی اور اپنے بدن کے الگ الگ حصوں سے الگ الگ جگہوں سے گوشت کاٹ کاٹ کر اس برتن کو بھر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ گوشت لے کر پھر سے کوہ طور پر چلے گئے اور اللہ تبارک و تعالی سے ہم کلام ہو گئے، اور گوشت لے جا کر اللہ کے بارگاہ میں پیش کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی کے حضور عرض کیا کہ بستی میں سے تو کوئی شخص گوشت دینے کے لیے راضی نہیں تھا، پھر ایک شخص نے مجھے مختلف جگہوں کا گوشت دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اے موسیٰ، تمہیں بستی میں جانے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ تم بھی تو ایک انسان ہی تھے، بس یہی تمہارے سوال کا بھی جواب ہے۔ اے موسیٰ، وہ انسان جس نے میرے نام پر تمہیں اپنے بدن کے الگ الگ حصوں کا گوشت کاٹ کر دے دیا، اسی فقیر کے اسی میرے بندے کے کہنے پر میں نے اس بے اولاد عورت کو 4 بیٹے عطا کر دیے ہیں۔ اے موسیٰ، جب کوئی ہماری راہ میں اپنا سب کچھ لٹا دیتا ہے تو ہم اس بندے کی دعا پر، اس بندے کے کہنے پر لکھا ہوا بھی بدل دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو میرے دوستو، یہ شان ہوتی ہے اللہ والوں کی، یہ شان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک اور برگزیدہ بندوں کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا کہا بھی نہیں ٹالتا۔ اور میرے دوستو، اللہ کے ولی جو ہوتے ہیں، اس لیے ہم ان کی بارگاہ میں جاتے ہیں، کیونکہ اللہ کے ولیوں کی زبان سے جو نکل جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کو پورا کر دیتا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب اور تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام اور ہر برے اعمال سے بچائے رکھے، اور صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تو میرے دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیے گا۔ تو دوستو، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔